इंशाल्लाह आप लोगों का मुश्तजनी से पहले जो सेहत था वो दोबारा बहाल हो जाएगा, दोबारा सेहत बहाल हो सकती है। ऐसे नौजवान जो कहते हैं कि हकीम साहब मुझे पहले जैसा सेहत चाहिए, लेकिन ऐसे नौजवान जो कहते हैं कि हकीम साहब मैं मर्द हूं और मेरा अंदर गैरत है, मैं तौबा कर सकता हूं, इसका एक ही वाहिद हल है कि आप लोग तौबा कर लें। इससे होता क्या है और शादी के बाद फिर बंदे के साथ कौन कौन से मसाइल होते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप लोग सिर्फ 7 मिनट इस वीडियो को टाइम देंगे, इंशाल्लाह आप लोगों की ज़िंदगी भी बदल जाएगी और इसके अलावा आप लोगों की सेहत पहले जैसे बहाल भी हो जाएगी। आज हम बात करेंगे उन नौजवानों के बारे में जो हाथ का इस्तेमाल करते हैं, मुश्तजनी करते हैं, और आजकल के दौर में इंटरनेट की सहूलत हर जगह पे मौजूद है, जिसकी वजह से नौजवान इस चीज़ के अंदर पड़े हुए हैं। इसके बाद नौजवान सोचते हैं कि यार जो होना था वो तो हम कर चुके हैं, तो वो मजीद भी इस चीज़ को जोर देता है, जो कि गलती के ऊपर गलती होती है उनकी। हम बात करेंगे इस वीडियो में 3 चीज़ों के ऊपर। इस वीडियो के 3 हिस्से होंगे। मुश्तजनी बीमारी है या आदत, इससे होता क्या है और शादी के बाद फिर बंदे के साथ कौन कौन से मसाइल होते हैं, और इसके अलावा लास्ट में हम बात करेंगे इसका सही और प्रॉपर इलाज आप लोग कैसे करेंगे, आप लोग अपना सेहत पहले जैसा कैसा बहाल कर सकते हैं। जो नौजवान इस वीडियो के ऊपर मौजूद है और अब तक मुझे देख रहे हैं, तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि वो पहला जैसा सेहत बहाल कर सकता है अल्लाह के फजलो करम से। अब हम बात करेंगे कि मुश्तजनी की आदत है या बीमारी। इंटरनेट की सहूलत की वजह से बहुत सारी चीज़ें, बहुत गलत वीडियोस वगैरह नौजवान अक्सर देखते हैं, शादी उनकी हुई नहीं होती तो फिर वो ख्वाहिश अपनी हाथों से पूरा करने की कोशिश करते हैं। ये आदत उसकी बन जाती है, इस आदत में वो पड़ा रहता है। फिर इसके बाद एक टाइम ऐसा आ जाता है कि उसका सेहत बिल्कुल जवाब दे जाता है, उसका सेहत उसको इजाज़त नहीं देता, कमर दर्द, बेचैनी, तकलीफ, सुस्ती, काहली, इसके बावजूद भी वो इस आदत से मजबूर हो जाता है। तो ये फिर हो जाती है बीमारी। क्यों हो जाती है? क्योंकि ऐसे नौजवान के जिस्म के अंदर गर्मी और खुश्की इतनी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो मजबूरन फिर इस आदत को दोहराता है। मुश्तजनी हाथ के इस्तेमाल से दिल, दिमाग, जिगर, मैदा और सिक्स का निज़ाम कमज़ोर हो जाता है। अच्छा, अब हमने बात की कि ये बीमारी है या आदत, यहां तक आप लोगों की बात समझ में आ चुकी है। अब तक जो भी बंदा इस वीडियो के अंदर, इस वीडियो के ऊपर मौजूद है और देख रहा है मुझे, तो यकीनन वो पहले जैसा अपना सेहत बहाल कर सकता है अल्लाह के फजलो करम से। देखिए, अब हम बात करेंगे दूसरे पार्ट के ऊपर कि मुश्तजनी हाथ के इस्तेमाल से होता क्या है। मैं आप लोगों को वो बातें भी बताऊंगा जो कि व्हाट्सएप पे मेरे मेन चैनल पे जो लोग आ रहे हैं और मुझसे पूछते हैं कि हकीम साहब मेरे साथ ये मसाइल है, मैं उनकी ज़बानी भी आप लोगों को दोहराता हूँ, कुछ चीज़ें तजर्बाती भी आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। मुश्तजनी हाथ के इस्तेमाल से दिल, दिमाग, जिगर, मैदा और सिक्स का निज़ाम इंतहाई मुतासिर हो जाता है। ऐसे मरीज को चिड़चिड़ापन हो जाता है, ज़्यादा गुस्सा आता है, नींद की कमी हो जाती है, इसके अलावा बदहजमी होती है, कट्टी कट्टी डिकारें आती है, उसको भूख सही तरीके से नहीं लगता, पाखाना उसका सख्त हो जाता है, कब्ज़ की सूरत बनती है। कब्ज़ है उम्मुल अमराज, उससे फिर और भी बहुत ज़्यादा बीमारियां होती है और हो जाती है। इसके अलावा जिगर अपना फंक्शन स्लो कर देता है, खून की सफाई ठीक तरीके से नहीं होती, रंग फीका और पीला पड़ जाता है। इसके अलावा ऐसे नौजवान के दिल में खौफ, घबराहट, डर, बेचैनी, ये चीज़ें भी आती है। कभी दिल तेज़ धड़कता है तो कभी कम धड़कता है। इसके अलावा उसका दिमाग इंतहाई सुस्त और इसके अलावा सोया रहता है। ठीक है, ये जब सारी चीज़ें एक साथ में इकट्ठे हो जाते हैं, इस चीज़ का असर पड़ता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ऊपर, सेक्स के निज़ाम के ऊपर। नफ्स में टेढ़ापन आ जाता है, छोटापन आ जाता है, कमज़ोरी आ जाती है, सख्ती ख़त्म हो जाती है, कतरे आते हैं। इसके अलावा और भी टाइमिंग की कमी हो जाती है, मनी की कमी हो जाती है। बहुत सारे मसाइल ऐसे नौजवान के जिस्म में आ जाते हैं। तो जब ये सारे सूरत हाल जिस्म के अंदर मौजूद हो, तो शादी के बाद फिर इस नौजवान का क्या सूरत हाल होगा। अब हम आते हैं कि नौजवान क्या कहते हैं। जब नौजवान राब्ता करते हैं तो वो तो पहले रोते हैं, बाद में कहते हैं कि हकीम साहब
کسی کام میں دل نہیں لگتا، انتہائی احساسی کمتری کا شکار ہو گیا ہوں۔ اس کے علاوہ ڈیتھ فوبیا کا مسئلہ ہے، موت سے مجھے ڈر لگتا ہے۔ اگر سر درد بھی مجھے آتا ہے تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حکیم صاحب مجھے کچھ ہونے لگا ہے یا مجھے کچھ ہو جائے گا۔ تو ایسی صورتحال میں میری 24 گھنٹے زندگی گزر رہی ہے، انتہائی مشکل سے گزر رہی ہے۔ اپنے دوستوں سے الگ ہو گیا ہوں، باہر کھیل کود میں نہیں جا سکتا، کام صحیح طریقے سے مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ حکیم صاحب میں کسی کام کا بھی نہیں ہوں۔ جب ایسی صورتحال ایک بندے کی بنتی ہے تو آپ لوگ خود اندازہ لگائیے، جو بندہ اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کے جسم کے اندر اگر یہ سارے مسائل موجود ہیں تو آپ لوگ خود اندازہ لگائیں کہ ایسے نوجوان اپنی زندگی کیسے گزارے گا۔ دوسری بات جو میں نے آپ لوگوں کو بولا کہ میں آپ لوگوں کو تجرباتی بات کہوں گا، دیکھیں جو نوجوان ہاتھ کا استعمال کرتے ہیں، میرے ساتھ بہت سارے لوگ رابطے میں ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک سزا اس کو اس دنیا میں ہی دیتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ شادی کے بعد جو مباشرت کا، جو نکاح کے بعد جو ریلیشن شپ کا، بیوی کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں، وہی مزہ، اصل مزہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے چھین لیتا ہے، اور نوجوانوں کو پھر بھی ہاتھ کے استعمال میں مزہ آتا ہے اور بیوی کے ساتھ ملاپ میں اس کو کوئی لطف مزہ نہیں ملتا۔ اس کا ایک ہی واحد حل ہے کہ آپ لوگ توبہ کر لیں۔ جو نوجوان یہ کہتے ہیں کہ حکیم صاحب ہم بہت زیادہ توبہ کر چکے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی ہماری یہ عادت چھوٹتی نہیں ہے، تو سائیڈ پہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے یہ دوا 40 دن آپ لوگ یوز کریں گے، آپ لوگوں کی عادت ختم ہو جائے گی۔ لیکن ایسے نوجوان جو کہتے ہیں کہ حکیم صاحب میں مرد ہوں اور میرا اندر غیرت ہے، میں توبہ کر سکتا ہوں، تو آئے جو اس سے ہونے والی کمزوریاں ہے اس کا بھی علاج آپ لوگوں کو سائیڈ پہ نظر آ رہا ہے۔ لیکن اس علاج سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک بات بتا دیتا ہوں، اگر آپ لوگوں کے قریب میں کوئی کوالیفائڈ حکیم ہے تو آپ لوگ اس سے اپنا علاج کر سکتے ہیں۔ اگر نہیں ہے یا آپ لوگوں کو شرم آ رہا ہے یا آپ لوگ یہ مسئلے شیئر نہیں کرنا چاہتے تو آپ لوگ میرے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کا صحیح اور پراپر علاج انشاءاللہ میں بھی کر لوں گا۔ تو ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ یہ چند باتیں اللہ کرے کہ ہم سب کے دل میں یہ بیٹھ جائے اور ہم اس غلط عادت کو چھوڑ کے صحت کی طرف آئے، اور اس سے صحت بحال ہو سکتی ہے، دوبارہ صحت بحال ہو سکتی ہے۔ ایسے نوجوان جو کہتے ہیں کہ حکیم صاحب مجھے پہلے جیسا صحت چاہیے، وہ دو کام کرے، ایک اپنا صحیح اور پراپر علاج کر لے، دوسرے نمبر پہ اپنے اعمال ٹھیک کر لے، 5 وقت نماز پڑھنا شروع کر دے، اللہ سے توبہ کر لے، گناہوں سے توبہ کر لے، سارے بیڈ ایکٹیویٹیز چھوڑ کے سنت کا طریقہ ہے علاج کرنا، علاج کر لے، انشاءاللہ آپ لوگوں کا مشتزنی سے پہلے جو صحت تھا وہ دوبارہ بحال ہو جائے گا۔ ناظرین میں امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اسی چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے گا، کیونکہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے مختلف ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملے گی۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کا مشتزنی سے پہلے جو صحت تھا وہ دوبارہ بحال ہو جائے گا۔ ناظرین میں امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اسی چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے گا، کیونکہ اسی چینل پہ آپ لوگوں کو ہیلتھ کے حوالے سے مختلف ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملے گی۔ تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ٹائم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔